फरमा जिबरील किधर आए हो? अर्ज की थी कमली वाले मलकुल मौत इजाजत लेने आया। मेरे आका ने फरमाया आ जा। मलकुल मौत ने जड़े वेले आके मेरे नबी दे सीने ते हाथ रखे आज नौजवानों कलेजा फट जाता है। मेरे आका ने फरमाया इजराइल बड़ी तकलीफ पिया देना है। अर्ज की थी या रसूल अल्लाह इन्नी तकलीफ ते मैं कदे किसे नूं दित्ती नहीं। सोने मैं ते जदों रूह कब्ज करना इन्नी तकलीफ आउंदी है कि मैं जिंदा बकरी दी थले उतार लई जावे किन्नी तकलीफ ओनू आउंदी है। इन्नी मरन वाले नूं तकलीफ आउंदी है। अर्ज कीती कमली वालिया जदों मैं रूह निकालना इन्नियां तकलीफां आउंदियां ने रग रग विच रूह खिच के निकालना। अर्ज कीती कमली वालिया बड़ियां तकलीफां देना पर सोने ते बुआ ही तेरा है। मैनू हुक्म सी मेरे यार नूं तकलीफ ना देवीं। तेरे आका ने फरमाया इजराइल मेरे बाद मेरे गुलामां नूं कितनी तकलीफ होनी है। अर्ज की दी कमली वाले जिंदे दी खल उतारन जिन्नी तकलीफ होनी है। फरमाया मलकुल मौत फिर जिन्नी तकलीफ देनी अज मुहम्मद नूं दे ले तेरे गुलामां नूं तकलीफ ना देवीं। नौजवानों जड़े वेले मेरी नबी दी रूह दे परवान दा वेला आया हज़रत उम्मे सलमा फरमादियां ने जदों मेरे आका दी रूह ने परवाद की फरमादियां जिदी खुशबू आई सारी जिंदगी जिदी खुशबू नहीं सूंघी की खांदियां बाबा बुलंदे होइयां मदीने वाले इंज रोंदे ने लगदा है आसमान फट के जमीन ते गिर जाएगा। इंज लगदा जिवें मकानां दियां छत्तां उड़ जाणगियां। आरफे खड़ी रहमतुल्लाह अलैह फरमादे ने आ फरमादे ने लगियां वादे चुप नहीं कर दैया लख दिला से गए यार पिछोड़ा पाके जाइए तेरे पास से ये टुर गया सामो कलियां छड़ के पा गया फिकरा बादली में पुरानी बागों टंग गए बिच फिकरा सारे मदीना तैयबा दे अंदर कुरान मच गया। नौजवानों लोग पे रोंदे ने इर्द गिर्द इलाके च भी खबर पहुंच गई। कमली वाले दुनिया तो पर्दा फरमा गए ने सारे सहाबा जौक दर जौक मदीने वाले आ रहे। हर किसी का दिल करता है आखिरी दीद कर लवा। नौजवानों मैं किताबां च पढ़िया नबी करीम दे विसाल दी खबर सुन के जेड़े सहाबा खड़े सनो बैठ ना सके जेड़े बैठे ने उन्हां कोलों खड़िया ना होया जावे। मैं पढ़िया किताबां दे अंदर कई लोग नबी पाक दे विसाल दी खबर सुन के फौत हो गए। मैं किताबां दे अंदर पढ़िया कई लोगों का दिमागी तवाज़ुन बिगड़ गया। नौजवान कौन है दिवाली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल होया। हजूर दे साहबी हजरत अब्दुल्लाह बिन ज़ैद उस वेले अपने खेतों में पानी पे देंदे ने। जवान पुत्र ने जाके आखिया अब्बा जी नबी पाक दुनिया तू पर्दा कर गए ने। सहाबी ने मुड़ के पुत्र वाल भी नहीं वेखे आसमान वाल वेख के कहने लगे या अल्लाह जे तेरा माही टुर गया है मैंने नाखियां दा करना भी की है कि नाखियां दा नूर वापस ले ले तेरे याद दे बाद किसे होर नु ना वेखा किधरे अखियां दा बुझी ना टुट जावे। नौजवानों हजरत अब्दुल्लाह बिन ज़ैद अखा तो नबी ना हो गए। मियां साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमा देने कि दीदे दिल पर देखन कारम के बिन दिल पर क्यों रखा जिन्ना अखियां ना दिल पर दी से पठ पवन ओ अखियां। नौजवानों
جڑے ویلے کملی والے نے دردیاں تو پردہ فرمایا 3 دن دے بعد میرے نبی دی قبر انور بنائی گئی حضرت مولا علی المرتضی شیر خدا نے جڑے ویلے نبی پاک نو قبر انور دے اندر رکھے حضرت عباس دے بیٹے حضرت قسم بن عباس فرماتے نے میں آخری بندہ جڑا نبی پاک نو قبر جو رکھ کے باہر نکلے فرماتے نے جدو میں نبی دی قبر جو نکلن لگی میں خیال آیا آخری باری نبی دی دید کر لما فرماتے نے میں نبی کریم دے چہرے تو کپڑا ہٹایا دیکھیا قبر جو نبی پاک دے ہونٹ پہ ہل دینے نہ کن لا کے سنیا آواز ای رب حبلی امتی امتی آخری ویلے قبر کی آواز ای رب حبلی امتی گجرہ والد نوجوانوں میرے نبی دے جسم چو روح نکل جانا اے نبی دی موت دی دلیل ہے اے محمد دی زندگی دی دلیل ہے قبر وچ ہونٹاں دا ہلنا اے مصطفیٰ دی حیات دی دلیل ہے اسی زندہ نبی دے غلاماں میری ملت دے نوجوانوں قبر انور بنا دیتی گئی قبر بن گئی ہن مدینے دی حالت کی ہو گئی سناواں ہن مدینے دی حالت کی اونٹنی جدا نام غدبا حضور دی بڑی مشہور اونٹنیاں قصبہ تے غدبا اونٹنی 3 دن نبی پاک دی قبر تے بیٹھی نہ کچھ کھاوے تے نہ پیوے نبی پاک نظری نہ آئے تھے اس اونٹنی نے مدینے دے کنویں چ چھلانگ ماری تے جان قربان کر دیتی وہ گدا جدا نام یفور ہے جدے تے نبی پاک سواری فرما دے یفور مدینے دی گلیاں چ پھر دے تے حضور نو ڈھونڈ دے سرکار نظری نہ آئے تھے انہیں مدینے دی دیواراں نو ٹکرا مار مار کے جان ہی قربان کر دیتی حضرت بلال حبشی دی حالت ہو گئی کہ مدینے دی گلیاں چ روندے پھر دے نے تے صحابہ نو تے نکے نکے بچیاں نو پوچھ دے نے بچے ہو کدھر میرا ماہی ویکھیا جی حضور دا نام سن کے بچے مدینے دے رون لگ پیندے نے تے حضرت بلال رو رو کے بچے نو فرما دے نے جے حضور تانوں نظری آئے نا تے مینوں بلایا جے میں بھی حضور نو ویکھ لوں حضرت صدیق اکبر دی حالت ہوگی کہ سارا دن مدینے دے باہر کھڑے رہتے شامل گھر آ کے روندے نے تے گھر والے پوچھ دے نے دن کتھے گزارے تو رو کے فرما دے نے مدینے دے باہر جا کے رستے ویکھدا رہیا ہو رہے کسے راہ جو میرا ماں ہی واپس آ جاوے کدھروں میرا محبوب ہی واپس